बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप जो है वो खैरियत से होंगे। आज भी दो तीन अहम ख़बरों के साथ आपके सामने हाज़िर हैं और हम हमेशा ऐसी ख़बर लाते हैं जो कि किसी और के पास नहीं होती। तज़िया भी अपना ही होता है, किसी का चुराया गया नहीं होता और किसी का वीलॉग भी हम चोरी नहीं करते। हाँ, ये अलग बात है कि हमारा वीलॉग जो है वो चोरी हो जाता है, हमारी इन्फॉर्मेशन जो है वो चोरी हो जाती है। बाज़ जो दोस्त हैं वो क्रेडिट दे देते हैं, बाज़ जो है वो इसको अपने नाम से चलाते हैं। चलें, कोई बात नहीं, अल्लाह ताला सबका भला करे। आज तो सबसे बड़ी ख़बर ये है, सबसे पहले तो यही है कि जो निगरान वज़ीर आज़म हैं अनवारुल हक काकड़, जब ये लंदन में मुकीम थे तो इन्होंने बड़ी कोशिश की मियां नवाज शरीफ से मुलाकात करने की, लेकिन ये कोशिश बराबर साबित नहीं हुई। साबिक़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कोशिशों और सिफारिश के बावजूद भी इसमें इनको कामयाबी नहीं हुई। हालांकि उन दिनों में शहबाज शरीफ भी जो थे वो लंदन में ही मौजूद थे और अनवारुल हक काकड़ के निजी दौरे पर लंदन पहुंचने का मकसद भी यही था कि वो मियां नवाज शरीफ का शुक्रिया अदा करना चाहते थे और उनसे जो है वो कोई दुआ सलाम भी करना चाहते थे और आइंदा के सेटअप के बारे में भी बातें करना चाहते थे, क्योंकि आखिरी जो नाम जो क्या मोहर होती है इनका नाम एक्सेप्ट करने की, उसके ऊपर मोहर जो है वो नवाज शरीफ ने लगाई थी जब ये निगरान वज़ीर आज़म बन रहे थे। तो वो उनका बाज़ाब्ता तौर पर शुक्रिया अदा करना चाहते थे, लेकिन नवाज शरीफ ने उनसे मुलाकात से माजरत कर ली और कहा कि काकड़ साहब, मुझे तो मुलाकात से कोई इनकार नहीं है, आपके लिए मुश्किल जो है वो खड़ी हो जाएगी। पहले ही ये जोड़ा जा रहा है कि निगरान जो सेटअप है वो नून लीग का तसलसल है, तो जो है वो अगर मैं मुलाकात करूँगा तो ये बात जो है वो पीपल्स पार्टी और दीगर सियासी जमातें, ख़ास तौर पर PTI, इसको वो हवा बनाकर जो है वो खड़ा कर देंगे। तो लिहाजा आप मेहरबानी करें, ये मुलाकात जो है वो हम आपके साथ नहीं कर सकते। हालांकि शहबाज शरीफ ने भी इनका शहबाज शरीफ से रब्ता हुआ तो शहबाज शरीफ ने भी फिर मियाँ साहब से बात की, तो शहबाज शरीफ का भी यही मौक़िफ़ था कि इनसे मुलाकात जो है वो नहीं होनी चाहिए और उन्होंने काकड़ साहब से कहा कि आप आए हैं तो मैं भी आपसे मिलूँगा, या नवाज शरीफ साहब मिलेंगे, आप इधर आएँगे या हम आएँगे। ये बात छुपी नहीं रहनी, क्योंकि आप प्राइम मिनिस्टर हैं, आपकी एक सिक्योरिटी है, तो ये सोशल मीडिया पे या मीडिया पे बात आ गई तो आपके लिए भी मुश्किल बढ़ जाएगी और हम नहीं चाहते कि आप इस कंट्रोवर्सी में पड़ें। तो उसके ऊपर फिर उन्हें बड़े बाइज़्ज़त तरीके से उन्होंने मुलाकात से माज़रत की और फिर मलक अहमद को भेजा। ख़ास तौर पर मलक अहमद उन दिनों लंदन में थे और जिस होटल में ये ठहरे हुए थे निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़, वहाँ पर मलक अहमद गए और उन्होंने जाकर फिर ये पैगाम जो है मुलाकात ना करने के हवाले से वो अनवारुल हक काकड़ तक जो है वो पहुँचाया और मेरे ज़राए के मुताबिक मलक अहमद ने अपने फ़ोन से ही नवाज शरीफ की और अनवार काकड़ की जो है वो बात कराई और जिसमें गुडविल, अच्छे जज्बात का, ख्वाहिशात का एक दूसरे के लिए इजहार जो है वो किया गया। तो ये एक उनकी कोशिश थी अनवार काकड़ की कि मुलाकात हो जाए, लेकिन नवाज शरीफ सियाने आदमी हैं, इलेक्शन चूँकि करीब आ रहे हैं और वो नहीं चाहते थे कि ज़्यादा छाप वो लगे, क्योंकि पीपल्स पार्टी मुसलसल कह रही थी कि लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो नहीं मिल रहे और लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से भी जो एतराज़ात अब ये किए जा रहे थे कि आद चीमा और फिर फ़वाद हसन फ़वाद और दीगर जो उन्होंने कहा था कि अहम लोग जो हैं वो बैठे हुए हैं, तोक़ीर शाह जो कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं प्राइम मिनिस्टर के, उन्होंने कहा था कि ये वो लोग हैं जो कि नून लीग के साथ थे, ब्यूरोक्रेट्स हैं, तो ये एक तरह का उनका जो है वो तसलसल है। तो उसी वजह से वो इसके ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा एतराज़ात जो थे वो उठा रहे थे और अगर ऐसे में ये मुलाकात लंदन में हो जाती तो फिर इसके ऊपर बहुत सारी जो बातें, तबसरे वो शुरू हो जाने थे और एक नया जो था वो पंडोरा बॉक्स खुल जाना था। तो उसी को फिर सामने रखते हुए फिर नवाज शरीफ ने एक बड़ा अच्छा और सुलझा हुआ फ़ैसला किया और जो शहबाज शरीफ है उनके साथ भी उनका रब्ता हुआ था, तो वो चाहते थे कि चले अगर नवाज शरीफ से मुलाकात नहीं होती तो शहबाज शरीफ से हो जाए। तो शहबाज शरीफ ने भी सेम मौक़िफ़ जो था वो इख्तियार किया, जो मौक़िफ़ जो था वो जो नवाज शरीफ ने इख्तियार किया, क्योंकि उनको भी पता है कि नवाज़ हो या शहबाज हो, अगर ये मुलाकात होती है तो इसका जो है वो उनके वो बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा और एक नई तनकीद जो है वो शुरू हो जाएगी और ये कोई अच्छी बात जो है वो नहीं है कि तनकीद का ये सिलसिला शुरू हो और उनके लिए मसाइल जो हैं वो पैदा हो जाएँ। अब आते हैं पीपल्स पार्टी की परेशानी की तरफ। पीपल्स पार्टी की परेशानी ये है कि उन्होंने बड़ी क्या कहते हैं शौक़ से, चाह से, उम्मीद से
جو جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر ہیں ان کو نگران وزیر اعلیٰ سندھ تعینات کیا تھا، اور یہ اس خواہش کا اظہار تھا کہ وہ جب آئیں گے تو ایک طرح کے وہ پیپلز پارٹی کے ہی بندے ہوں گے اور وہ ہماری بات مانیں گے، ہمارے بندے ہوں گے۔ ایم کیو ایم کو بھی اس کے اوپر راضی کیا۔ تو نگران وزیر اعلیٰ سابق چونکہ سپریم کورٹ کے بھی جج رہ چکے ہیں، ہائی کورٹ میں بھی رہ چکے ہیں، تو جیسے ہی وہ نگران وزیر اعلیٰ بنے، مہینہ ڈیڑھ مہینہ تو وہ پیپلز پارٹی کی سنتے رہے۔ اس کے بعد انہوں نے تبدیلیاں شروع کر دیں، اور تبدیلیاں انہوں نے اپنی مرضی سے شروع کر دیں۔ اب زرداری صاحب بھی پریشان، بلاول صاحب بھی پریشان کہ یہ بھائی کیا ہو گیا۔ ان کو میسیجز بھجوائیں کہ جناب باقر صاحب آپ کیا کر رہے ہیں، فلاں جگہ سے آپ نے ہمارا بندہ اٹھا دیا۔ اب باقر صاحب کیا کہیں؟ انہوں نے کہا جی بھائی جان میں تو جو کچھ کر رہا ہوں الیکشن کمیشن کے کہنے پہ کر رہا ہوں، الیکشن کمیشن نے کہا جی تبدیلیاں کرنی ہیں تو میں نے کر دیں، تو آپ کو ناراض ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جو کچھ بھی ہو رہا ہے میرٹ پہ ہو رہا ہے۔ تو زرداری اور بلاول نے کہا کہ یہ تو پھر زیادتی ہے، ہم تو آپ کو اپنا سمجھ کے لائے تھے۔ انہوں نے کہا بھائی جان اب تو میں وزیر اعلیٰ ہوں، اگر میں بات نہیں مانتا تو پھر ہزارہ الیکشن کمیشن والے اس کے اوپر اعتراضات اٹھائیں گے، آپ لوگوں کو کوئی اور بندہ چاہیے تو وہ لے آئیں، یہ انہوں نے کہہ دیا۔ اس کے اوپر پھر پیپلز پارٹی خاموش ہو گئی۔ پھر جو مقتدر حلقے تھے انہوں نے بھی سندھ کے جو حالات تھے، کراچی کے حالات، اس کے اوپر جو رپورٹس تھیں وہ نگران وزیر اعلیٰ کے ساتھ شیئر کی، اور اس میں جو ذخیرہ اندوزی، اسمگلنگ، فارن کرنسی کا غیر قانونی استعمال اور اسمگلنگ، وہ ساری کی ساری باتیں ان کو بتائی گئیں۔ تو پھر وہ جو نگران وزیر اعلیٰ تھے باقر صاحب، وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ جناب یہ تو بہت بڑا ہے، اور انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، اگر ہم نے شہر کو، کراچی کو پرامن بنانا ہے۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ غیر قانونی ہائیڈرنٹس کے خلاف کارروائی شروع ہوئی، سندھ بھر میں کارروائیاں شروع ہوئیں، اور ایسی کارروائیاں شروع ہوئیں کہ بڑے بڑے لوگ اس میں آئے، پکڑے بھی گئے، آپریشنز جاری ہیں، کریک ڈاؤن جاری ہے، ہزاروں بلکہ لاکھوں بوریاں گندم کی، چینی کی، یوریا کی وہ برآمد ہو رہی ہیں۔ پیپلز پارٹی والوں کو چیخیں سنائی دے رہی ہیں سندھ میں، لیکن وہ باقر صاحب سننے کو تیار نہیں۔ وہ جب بھی ان کو فون شون کرتے ہیں، تحفظات یا اپنا پیغام پہنچاتے تو وہ کہتے ہیں جی بھائی جان میں تو میرٹ پہ کام کر رہا ہوں۔ تو انہوں نے تو سفارش ماننے کی بجائے اب اسی تو ایک فوکس کر لیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ باقر صاحب کو کہ پیپلز پارٹی اب میرے ساتھ ہو یا نہ ہو، تو انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا کہ اسٹیبلشمنٹ میرے ساتھ ہے، مقتدر ادارے میرے ساتھ ہیں، تو جب وہ میری سپورٹ کر رہے ہیں تو میں وزیر اعلیٰ بنا ہوں تو کیوں نہ پھر جو عوام کی بہتری کے لیے، صوبے کی بہتری کے لیے، اور خاص طور پر کراچی کی بہتری کے لیے کام کروں۔ تو وہ اپنا پھر جو انہوں نے ایک سلسلہ ہے اس کو شروع کر رکھا ہے، اور اسی وجہ سے ان کو جو ہے وہ بہت زیادہ ابھی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ایسی چیزیں ان کے سامنے آ رہی ہیں جس سے جو ہے وہ پیپلز پارٹی والے خوش نہیں ہیں، لیکن وہ ان کو سننے کو تیار نہیں ہیں۔ اب وہ کل یسر رضا گیلانی نے تو بڑی بات کی، انہوں نے کہا جی یہ جو نیب کا قانون بحال ہو گیا ہے ہمارے لیے لیول پلینگ فیلڈ برابر ہو گئی ہے، اب نواز شریف کے اوپر بھی کیسز ہیں، شہباز شریف کے اوپر بھی ہیں، زرداری اوپر بھی ہیں، میرے اوپر بھی ہیں، تو ہم اسی لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہے تھے، اب سارے کیس بھگتیں گے تو لیول پلینگ فیلڈ تو برابر ہوگی۔ تب یہ بھی ہو سکتا ہے تو پھر سب کو اب پیشیاں ہوں گی، سب کو نوٹسز جاری ہوں گے، اور جب یہ سلسلہ ہوگا تو پھر آپ خود سمجھدار ہیں، اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پھر کیا ہوگا۔ تو چیزیں جو ہیں وہ اتنی آسان ہیں نہیں پیپلز پارٹی کے لیے جتنے وہ سمجھ رہے تھے۔ اب وہ پچھتا رہے ہیں کہ جناب باقر صاحب کو لگا تو دیا ہے، باقر صاحب اب ان کی سنتے نہیں ہیں، وہ جن کی سنتے ہیں وہ طاقتور ہیں، لیکن وہ بھی میرٹ پہ کام کر رہے ہیں، امن کے لیے کام کر رہے ہیں، استحکام کے لیے کام کر رہے ہیں، معاشی استحکام کے لیے کام کر رہے ہیں۔ آرمی چیف صاحب خود ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور کسی کو جرت نہیں ہے کہ وہ ان کے اس کے اوپر سوال اٹھا سکے، کیونکہ وہ جو کارروائی ہے غیر قانونی معاشی سرگرمیوں کے حوالے سے وہ کارروائی جاری ہے، اس کو وہ کہتے ہیں منطقی انجام تک پہنچانا ہے۔ تو چوں چرا جہاں سے بھی ہوگی اس کی پرواہ کیے بغیر یہ کام جو ہے وہ اس کو منطقی انجام تک جو ہے وہ پہنچایا جائے گا۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔